यहाँ का ताजिर फैसले सबसे बड़ा कोर्ट है, वो जो यहाँ का ताजिर है, जिनका ये इदारा है, 6000 ताजिरों का इदारा है, वो फैसला करेंगे चोर, बददियानत और अनपढ़ लोग कौन है जो अपने आप को क्वालिफाइड कहते हैं। मैं किसी के लिए अपनी कब्र नहीं जला सकता हूं, न मेरा बोर्ड अपनी कब्र जला सकता है, न किसी के लिए बेईमानी कर सकते हैं। इलेक्शन बोर्ड बना किस लिए है? इलेक्शन बोर्ड का काम यही होता है, भाई इनका मैनिफेस्टो देखो, इनका फार्म देखो, अगर सदारती ओहदे के लिए फार्म है तो जनरल सेक्रेटरी के तो सदर, और चारों फार्म गलत है। जब इनसे यह कहा गया, इनके साथ 200 लोग थे, जब ये फार्म दाखिल करने के लिए आए, इनके साथ 200 लोग थे, हर कैंडिडेट वो चले गए, अब इनके साथ थे। हमें उस वक्त एक खतरा हुआ कि ये दफ्तर को तोड़ फोड़ करेंगे, यहाँ कैंडिडेट जो उम्मीदवारों ने फार्म जमा किया मैं भी वो हमसे छीने जाए, मैं भी हम पर भी हमला किया जा सकता था। नहीं, मेरे लिए फख्र की बात है, वक्त फैसला करेगा, यहाँ की अवाम फैसला करेगी, यहाँ का ताजिर फैसला करेगा, चोर कौन है, बददियान कौन है, अनपढ़ कौन है। बाकी किसी को गलत फहमी है कि बोर्ड क्या किसी के सामने झुकेगा या बिकेगा, ना झुका है ना बिकेगा। जो भी बोर्ड इस इलेक्शन बोर्ड में रह चुके, जो भी चेयरमैन रह चुका है बोर्ड के, ना आज तक बिका है, इसकी हिस्ट्री है। ये आज का इदारा नहीं है, ये पिछले 60 साल से कायम है, और 60 साल में इलेक्शन होते रहे, कभी ये ऐसा मसला नहीं हुआ। लेकिन बदकिस्मती से पढ़े लिखे अनपढ़ जो इनको कहा जाएगा, जिनको दुनिया का पता नहीं है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के इस मुलाकात के प्रोग्राम में हमने दावत दी है ट्रेडर्स फेडरेशन बारामूला के जनाब अशफाक अहमद काजी साहब को, चेयरमैन, जो इलेक्शन बोर्ड बारामूला के चेयरमैन हैं। काजी साहब ने ट्रेडर्स फेडरेशन में बहैसियत सदर भी काम किए हैं, और इस वक्त काजी साहब बारामूला ट्रेडर्स फेडरेशन इलेक्शन बोर्ड के चेयरमैन हैं। और जो इलेक्शन नोटिफिकेशन इन्होंने जारी की है कि बारामूला ट्रेडर्स फेडरेशन का इलेक्शन होने वाला है, और इसमें इन्होंने फार्म भी रिसीव किए हैं और जांच पड़ताल भी की है। कुछ फार्म जांच पड़ताल के बाद रिजेक्ट हुए हैं और कुछ फार्म स्टैंड भी रह गए हैं। फार्म 2 अहदों के लिए भर दिए गए हैं, एक सदारती उम्मीदवार के लिए और दूसरा जनरल सेक्रेटरी के अहदे के लिए। ये बारामूला ट्रेडर्स फेडरेशन है। तो जिन लोगों के फॉर्म रिजेक्ट हुए, उन्होंने इलेक्शन बोर्ड के इस फैसले पर उंगली उठाई है कि इलेक्शन बोर्ड ने जानिबदारी से काम किया है और यहाँ पे फेवरेटिज्म से काम चलाया जा रहा है। और एक खास कैंडिडेट पर भी उन्होंने उंगली उठाई है कि इलेक्शन बोर्ड उस कैंडिडेट की हिमायत कर रहा है और उसको जितवाने की भी कोशिश कर रहे हैं। तो आज जो इशफाक साहब हमारे साथ बैठे हैं, तो इनसे यही हम जानना चाहेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इलेक्शन बोर्ड को कहाँ पे ये गलती हुई कि जो इन पे उंगली उठाई जा रही है, जो इन पे ये चार्ज किया जा रहा है। कुछ ताजर भी ऐसा कह रहे हैं कि इलेक्शन बोर्ड ने गलतियां की है, फेवरेटिज्म है, और जो फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं वो आइन और नॉर्म्स और क्राइटेरिया के मुताबिक नहीं हुई हैं। ये कैंडिडेट जिनके फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं वो दावा कर रहे हैं। जनाब अशफाक साहब, बिल्कुल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दफ्तर में आप पहली दफा तशरीफ लाए। सबसे पहले मैं आपको व्यापार मंडल का मुख्तसर सा तारुफ कराऊं। व्यापार मंडल एक बहुत पुराना इदारा है जिसकी क़यादत यहाँ की बहुत बड़ी हस्तियों ने की है, और सबसे बड़ी बात है ये रजिस्टर्ड इदारा है जो इंडस्ट्री एंड कॉमर्स ऑफ इंडिया के साथ रजिस्टर्ड है, मुंसलिक है, अंडर रजिस्ट्रेशन नंबर 1225-S-OF-1986। ठीक है। उसके बाद कन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स, उसके साथ भी एप्लीकेशन है एसोसिएशन की, जो हमारा ये मंडल है।
جس کو व्यापार मंडल भी कहते हैं, ट्रेडर्स फेडरेशन बारामूला भी कहा जाता है. चूंकि इसमें 3 ओहदे जो होते हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनका इंतखाब बाई बेल्ट किया जाता है. सबसे पहला जो ओहदा होता है वो चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड का होता है, उसको भी बाई बेल्ट मुंतखब किया जाता है. उसके बाद सदर जो इस इदारे के होते हैं और जनरल सेक्रेटरी जो इस इदारे के होते हैं, उनका भी जो इंतखाब होता है वो बाई बैलेट किया जाता है. इसी हवाले से जो हमारे जो साहिब यहाँ पे पहले सदर साहिब थे, जनरल सेक्रेटरी जो मुंतखब होकर आए थे, जिन्होंने ये इदारा अपने टर्नओवर में चलाया और उनका टर्नओवर ख़त्म हुआ, उसके बाद इलेक्शन बोर्ड का इंतखाब भी हुआ. इसके बाद मुझे इलेक्शन बोर्ड का चेयरमैन बज़र बेल्ट में मुकर्रर हुआ. कोई ज़बानी मैं यहाँ पे नहीं आया हूँ. ताजरों के जो 4,000 ताजर जो हमारे, जिनके नुमाइंदे या जिन्होंने मुझे वोट किया, और मैं चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड मुंतखब हो गया. इलेक्शन बोर्ड में जो चेयरमैन के अलावा जिन हमारे मेंबरान हजरात होते हैं, उनकी तादाद 15 होती है, जो आपके सामने यहाँ भी बैठे हैं, कुछ आने वाले भी हैं. अब चूंकि 2022 में हमारे इलेक्शन होने वाले, इसके लिए हमने एक शेड्यूल निकाला. ये शेड्यूल है जिसमें ये लिखा है कि भाई जो उम्मीदवार इलेक्शन में, जो ताजिर व्यापार मंडल के सदारती या जनरल सेक्रेटरी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं, वो 22/8/2022 को इंतखाबी फार्म दफ्तर हाजा से हासिल करें और 24/8/2022 को फार्म दफ्तर हाजा में जमा कराए. इसी तरह जो तीसरा है, वेरिफिकेशन होती है, इसकी जांच पड़ताल उसको कहा जाता है, वह हमने 25 और 26 को रख दी. इसी तरह जो तीसरा जो है विड्रॉल ऑफ फार्मर्स, कोई उम्मीदवार ये चाहता है कि मैं किसी के हक पर विड्रॉ करूं या ऐसे विड्रॉ करूं, उसके लिए हमने 27 तारीख मुकर्रर किया था. फिर 29 इशू ऑफ सिंबल्स और वोटर वगैरह जो लिस्ट जो इनका जो कैंडिडेट स्टैंड रहते हैं उनको हम इशू करते हैं. अब जो इस दौरान 22/8 को जब हमने फार्म उम्मीदवारों को दिए, उनकी तादाद 14 थी, जिसमें 7 जनरल सेक्रेटरी के फार्म हमने इशू किए और 7 सदारती ओहदे के लिए. फार्म जो हमारे पास जो थे, जिनको हम ओरिजिनल फार्म कहते हैं, उस पे अथॉरिटी के स्टैंप, ये बिल्कुल आप दिखाएं, क्योंकि लोगों को कंफ्यूज यहां किया गया कि हमें जी इल्जाम ये लगाया गया कि आपके फार्म पे सील और सिग्नेचर नहीं थे, वो अथॉरिटी को देने थे. बिल्कुल मैंने सही कहा है. जो फार्म हमने 22/8/2000 जिस वक्त उन्होंने लिए, जो ओरिजिनल फार्म जिनको हम कहते हैं, उस पे अथॉरिटी के स्टैंप और सीरियल नंबर, ये हमारे ओरिजिनल फार्म्स है. ठीक है. और 2 फार्म है, ओहदे सदर, ओहदे जनरल सेक्रेटरी, इस पे लिखा है. ये मतलब ये फार्म ओहदे सदर के लिए, ये अलग अलग फार्म है, कोई एक ही फार्म नहीं है ओहदे जनरल सेक्रेटरी के लिए. ठीक है जी. इसलिए सील और सिग्नेचर अथॉरिटी को बाद में नहीं डालनी थी. सील और सिग्नेचर अथॉरिटी को बाद में नहीं डालती, ये फार्म लेने से पहले उनको चेक करना था, जिस तरह उन्होंने लिए, सबों ने लिए. और इस फार्म की कीमत 500 रुपये उन्हें जमा, बिहार एक कैंडिडेट ने जमा कराया और फार्म हासिल किए. उसके बाद भी हमने अपने व्यापार मंडल बारामूला के इस पैड पे भी उनसे रिसिप्ट लिया, अंडर जिस सीरियल नंबर इन्होंने फार्म लिया और कैंडिडेट्स ने दे दी. ये सब ऑन रिकॉर्ड है, इस वक्त हम दिखा रहे हैं. और इन्होंने लोगों को ये कंफ्यूज किया, पहले मैं बताना जी, हमें ये फार्म रिजेक्ट कर दिया क्योंकि आपके फार्म पे सील एंड सिग्नेचर नहीं है, ये अथॉरिटी इनको डालना था. ये हमने पहले डाला था, ये बाद में अथॉरिटी को नहीं डाला था. जिस तरह आपने पहले फार्म लिए थे उस पर सील और सिग्नेचर, जब वो गलत आपके साबित हुए, उनके फार्म कैसे गलत हुए, जिसके लिए हमने जिसने सदर का फार्म हासिल किया था, हमें रसीद भी दिया था जी, अंडर दिस सीरियल नंबर मैंने प्रेसिडेंट फार्म लिया है, अंडर दिस सीरियल हमने जनरल सेक्रेटरी फार्म हासिल किया है. जब फार्म दाखिल करने का तो ये डेट आया 24/8, ये वापस भरने का ये जो हमने तारीख मुकर्रर की थी 24/8, अमल शुरू हुई. हमारे पास 10 कैंडिडेट आए. अब ये 4 जो कैंडिडेट हमारे 4 कैंडिडेट साहिबान, उम्मीदवार साहिबान, जब ये फार्म लास्ट यही थे हमारे पास. मैं यहाँ पे मौजूद था, पूरा दिन में यहाँ नहीं था, मैं श्रीनगर था उस दिन, उस वक्त मैं यहाँ ही मौजूद था. जब ये हजरात यहाँ आ गए, हमारे प्रेसिडेंट ऑफिसर के पास गए, वहां पे जब फार्म देकर जाता है, इनका फार्म यही थे ओरिजिनल फार्म के पास, जो एक जिनने गलत ये फार्म भरे. फार्म क्या देखा जाता है, जिसने सदर का फार्म
लिया था वहां से वो जनरल सेक्रेटरी का फॉर्म दाखिल कर रहा है। जिसने जनरल सेक्रेटरी का फॉर्म लिया था उस सदारती ओहदे के लिए फॉर्म भर। जब ये सीरियल नंबर मिलाए गए उनसे कहा गया ये क्या है, आप तो वेल क्वालिफाइड, आपने तो सदर का फॉर्म हाँ जी किया था, ये तो जनरल सेक्रेटरी का है, ये भी इनको नहीं पता था। ठीक इसी तरह जिसने जनरल सेक्रेटरी का और एक फॉर्म का मसला थी, 4 कैंडिडेट थे जिनमें ताहिर हसन दान साहब एक थे जो सदारती ओहदे के लिए फॉर्म जिन्हें लिया था, दूसरे पीर मुश्ताक साहब थे सदारती ओहदे के लिए फॉर्म लिया था, तीसरे जनाब उनके थे बशारत मलिक साहब जनरल सेक्रेटरी के लिए उन्हें फॉर्म लिया था और वापस जो भर दिया सदर के लिए फॉर्म भर दिया था, और इकबाल अहमद चालकू साहब जिन्हें जनरल सेक्रेटरी के लिए वापस जब भर दिया सदर और खुद वो मौजूद नहीं तो उसके लिए उन्हें एप्लीकेशन दी कि उसकी किसी बहन की शादी, हमने कहा कोई बात नहीं रख दीजिए आप, हम देख लेंगे, क्योंकि वो माइनर था। वो कोई जब फॉर्म देखे गए वो एक दूसरे के उनको पता भी नहीं था, जिनको सदर का फॉर्म बना था उन्हें जनरल सेक्रेटरी का फॉर्म दिया। ठीक है जी। नंबर 1 सील एंड सिग्नेचर यहाँ के ताजरों को, ताजरों ने फैसला करना कि हम चोर है, हम वो उनको चोर है बदयान क्यों हमारे पास वो हम एक इस वक्त जिम्मेदार ओहदे पे बैठे हैं, हम वो अल्फाज इस्तेमाल ही नहीं कर सकते ना हम सोच सकते हैं कि हम किसी ताजिर को या किसी यहाँ के बाशिंदे को चोर या बदयानत करके उसको हम एड्रेस करें। यहाँ का ताजिर फैसले सबसे बड़ा कोर्ट है, वो जो यहाँ का ताजिर है जिनका ये इदारा है 6000 ताजिरों का इदारा है, वो फैसला करेंगे चोर बदयानत और अनपढ़ लोग कौन है जो अपने आप को क्वालिफाइड कहते हैं। मैं किसी के लिए अपनी कब्र नहीं जला सकता हूं, ना मेरा बोर्ड अपनी कब्र जला सकता है, ना किसी के लिए बेईमानी कर सकते हैं। इलेक्शन बोर्ड बना किस लिए है? इलेक्शन बोर्ड का काम यही होता है भाई, इनका मैनिफेस्टो देखो, इनका फॉर्म देखो, अगर सदारती ओहदे के लिए फॉर्म है तो जनरल सेक्रेटरी के तो सदर, और चारों फॉर्म गलत है। जब इनसे यह कहा गया, इनके साथ 200 लोग थे, जब ये फॉर्म दाखिल करने के लिए आए इनके साथ 200 लोग थे, हर कैंडिडेट वो चले गए, अब इनके साथ थे। हमें उस वक्त एक खतरा हुआ कि ये दफ्तर को तोड़ फोड़ करेंगे, यहाँ कैंडिडेट जो उम्मीदवारों ने फॉर्म जमा कर मैं भी वो हमसे छीने जाए, मैं भी हम पर भी हमला किया जा सकता था। जो 10 लोग हमें खान 200 लोग का, हमने एक हिकमत अमली तय की, हमने इनको फॉर्म दिए विदाउट सील एंड सिग्नेचर, जिसको हम ये कह सकते हैं कि ये डुप्लीकेट फॉर्म है, सिर्फ इसलिए कि इनका तवज्जो हटाने के लिए। और जब ये खुश हो गए जी हमने फॉर्म, लेकिन बदकिस्मती इतने अनपढ़ लोग निकले कि इन्हें ये भी चेक नहीं किया कि हमने पहले क्या कौन सा फॉर्म लिया था, अब कौन सा। बहरहाल इन्हें फॉर्म भरने यहाँ ही दफ्तर में शुरू कर दिए कि बजगाना हरकत, जैसे माले का इलेक्शन था। लेकिन इनको शायद बापार मंडल का पता नहीं, बापार मंडल कितने इलेक्शन हो गए, कितनी हस्तियां आ गई और कितने डिसिप्लिन तरीके से हुए आज तक। और बदकिस्मती से जहां अनपढ़ लोग होते हैं वहां ऐसा ही होता है। नंबर 1 इन्होंने फॉर्म जब यहां भरने शुरू कर दिया, फॉर्म वापस लाए, उसके बाद एक कैंडिडेट का फॉर्म जो मौजूद नहीं थे, जिनकी ये कहा गया कि बहन की शादी है, उसका फॉर्म भरता जी उधर जनरल सेक्रेटरी के लिए, क्योंकि उस कैंडिडेट को दस्तखत करना था, दस्तखत कैंडिडेट मौजूद नहीं, कोई साहिब आता है हमारे सामने बोर्ड के सामने, उसके बदले दस्तखत करता है, जैसे माले का प्रेसिडेंट बनना था। ये मैं इसलिए बता, मैंने इस पे पर्दा रखा था परसों, क्योंकि हम पहले भाई थे, मैंने कहा इज्जत रजी ठीक नहीं। लेकिन कोर्ट में जाने के बावजूद भी मार्केट में जो जुलूस निकाला, हमें व्यापार मंडल इस इदारे को बड़ा बुला का, चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड को, मुझे इससे कोई नहीं, मेरे लिए फख्र की बात है, वक्त फैसला करेगा, यहाँ की अवाम फैसला करेगी, यहाँ का ताजिर फैसला करेगा, चोर कौन है, बदयान कौन है, अनपढ़ कौन है। बाकी किसी को गलत फहमी है कि बोर्ड क्या किसी के सामने झुकेगा या बिकेगा, ना झुका है ना बिकेगा। जो भी बोर्ड इस इलेक्शन बोर्ड में रह चुके, जो भी चेयरमैन रह चुका है बोर्ड के, ना आज तक बिका है, इसकी हिस्ट्री है, ये आज का इदारा नहीं है, ये पिछले 60 साल से कायम है और 60 साल में इलेक्शन होते रहे, कभी ये ऐसा मसला नहीं हुआ। लेकिन बदकिस्मती से पढ़े लिखे अनपढ़ जो इनको कहा जाएगा, जिनको दुनिया का पता नहीं है, और ऐसे ही मार्केटों में निकले चोर बदयानत यहाँ बहरहाल, उसके बावजूद भी हमने इनको स्पेस दी कुछ जांच पड़ताल से पहले कि भाई आप करो, कोई बात नहीं, अब ये बरादरी को हम करेंगे। लेकिन ये टस से मस नहीं हुए, कहते हैं उनको गलत फहमियां थी कुछ, शायद बोर्ड झुकेगा हमसे, बोर्ड बिकेगा, वैसा नहीं हो सकता, ना वो सोचा है ऐसा। बहरहाल इसी दौरान गुलाम हसन साहब, क्या करना चाहता हूं मैं आपको, 25 और 26 का जो जांच पड़ताल का जब अमल शुरू हुआ, तो हमारे बोर्ड के सब मेंबरान ने पूरे 2 दिन इसमें देखा, जांच पड़ताल हुई मुकम्मल तरीके से, बड़ी अच्छी तरीके से। ये 25 और 26 को वेरिफिकेशन ऑफ फार्मर्स और जांच पड़ताल, उनमें जब ये देखा गया कि इनके फार्मर्स, तो मैंने पहले बताया सदर के बरस के वो तो गलत ही गलत थे। फिर जब नए फार्मर्स, जिसको हम डुप्लीकेट फार्मर्स कहते हैं, ठीक है,
وہ بھی جب دیکھا جائے گا جو ادھر ہی بھر دیے ان کو, اس میں اتنی غلطیاں, نہ امیدواروں کے دستخط کہی, وہ بھی بھرنے ان کو نہیں آئے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے ہم نے کون سی غلطیاں کی ہے. اب یہ لوگوں کو یہاں کنفیوز کر رہے ہیں کہ ہم صحیح ہے جناب, ہمیں یہ الزام لگایا گیا کہ سیل اور سگنیچر, سیل اینڈ سگنیچر میں نے لگایا وہ بھی غلطی ہے, ڈپلیکیٹ فارم تک بھی ان کو نہیں بھرنے آئے, اور یہ کیا اس رہنمائی یا صدارتی عہدے پہ یہاں اس کی رہنمائی کرتے اس ادارے کی. پہلے یہ سیکھے فارم کیسے بھرا جاتا ہے, پھر دیکھیں الیکشن کے کیا نارمز ہوتے ہیں, پھر الیکشن کیسے بورڈ کا کیا مقصد ہو, بورڈ کی اتھارٹی کیا ہے. باخیر ان کا حق تھا کورٹ میں جانے کا, جمہوری حق ہے, ہمارا بھی تھا, ان کا بھی تھا, ہر ایک کا. دوسرے دن وہ کورٹ میں چلے گئے. اس باپار منڈل بورڈ کے لیے انہیں اسٹیٹس کو لایا, جس میں کورٹ نے ہمیں آرڈر کیا کہ آپ جوں کا تو یہ پھیلا رکھے جب تک کورٹ کا فیصلہ ہمارے لیے مقدم ہے, اس سے بڑھ کر کوئی مسئلہ نہیں. کورٹ جو فیصلہ دے گا وہ ہم سرکمہ میں تسلیم ہے, لیکن کورٹ کے میں اسٹیٹس کو بھیجنے کے باوجود, کورٹ پہ کیس کرنے کے باوجود مارکیٹوں میں نکلی, کورٹ کو اس کا ایکشن لینا چاہیے. اگر کوئی بندہ کیس کرتا ہے وہ پھر کورٹ کے خلاف ورزی نہیں ہے کہ وہ بازاروں میں جلوس نکالے, کیسے نکالے, کیا وجہ ہے, کورٹ ان سے پوچھے, عدالت والے ان سے پوچھے. بہرحال وقت فیصلہ کرے گا, کورٹ فیصلہ کرے گا, جو بھی کورٹ کا فیصلہ ہوگا وہ ہمیں سرکم تسلیم ہوگا. ناظرین, اشفاق صاحب بارہمولہ الیکشن بورڈ کے چیئرمین ہیں. انہوں نے جو وضاحت کی ہے, پہلے انہوں نے فارم ایشو کیے ہیں, اس کے لیے بھی انہوں نے ڈیٹ دی ہے, پھر فارم کا سبمیشن ہوا ہے, اس کے لیے بھی انہوں نے باضابطہ ایک ڈیٹ دی ہے, اور پھر ویریفیکیشن کے لیے بھی ایک ڈیٹ انہوں نے دی ہے. آخر پر وڈراول کا بھی انہوں نے ایک تاریخ مقرر کیا ہے. تو پھر جانچ پڑتال کا بھی انہوں نے ایک دن رکھا ہے. تو اس جانچ پڑتال میں جو اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ جو فارم ہم نے دیے ہیں کینڈیڈیٹ کو, وہ سگنیچر تھے, وہ اٹمپٹڈ تھے وتھ سیریل نمبر, اور جن کو دیا گیا ہے جس نے سیکرٹری کے عہدے کے لیے فارم لیا ہے, اس نے اس فارم میں بحیثیت پریزیڈنٹ اپنا نام بھر دیا ہے. اور یہی صدارتی امیدوار کے فارموں کے ساتھ ہوا ہے, جنہوں نے صدارتی امیدوار کے لیے فارم لیے ہیں اور انہوں نے اپنا نام بحیثیت جنرل سیکرٹری فارموں میں بھر دیے ہیں. لہذا جانچ پڑتال میں یہ فارم صحیح نہیں پائے گئے ہیں, اس لیے اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ فارم ریجیکٹ ہوئے ہیں. اور ایک بات یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مینیفیسٹو کی کہیں کوئی بات ہوئی ہے ان سے؟ بالکل مینیفیسٹو لازمی ہے, جو آئین کے مطابق انتخابی مشروع حسب ذیل فارم کے ساتھ رکھنا لازمی ہے. ہر ایک کینڈیڈیٹ نے فارم کے ساتھ رکھا ہے, انہوں نے بھی رکھا ہے, مینیفیسٹو کے بغیر نہیں ان کے فارمز ہے. یہ جناب پریزیڈنٹ صاحب کا فارم آتا ہے, مینیفیسٹو ساتھ ہے, ٹھیک ہے جناب. یہ جنرل سیکرٹری صاحب کے, ان کے میں کہتا ہوں جنرل سیکرٹری صاحب کے فارم آتا ہے. جو دوسرے دو کینڈیڈیٹس ہیں ان کا مینیفیسٹو جب دیکھا جاتا ہے, انہوں نے ان کا مینیفیسٹو لایا ہے. بھائی اپنا مینیفیسٹو کہاں ہے, نہ آپ کا فوٹو ہے, نہ یہ تو ان کے ہے, کسی اور کے ہے. ان کی فوٹو میں آپ تو کینڈیڈیٹ ہے. اگر اشفاق صاحب کینڈیڈیٹ ہے, اشفاق صاحب کا فوٹو جائے, اشفاق صاحب کا نام ہونا چاہیے مینیفیسٹو, جی اشفاق احمد قاضی صاحب کا ہے, لیکن وہاں پہ جناب اور کسی کا نام ہے. ان کو اس پہ کیونکہ ان کا اپنا مینیفیسٹو نہیں تھا. اور میں بتا دوں, یہ ان چار لوگوں کا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہاں ہمارے جو سینئر ایک تاجر ہے جو پچھلے 3 دفعہ سے الیکشن لڑ رہے ہیں, ان کا بھی ہم نے فارم ریجیکٹ کیا اسی پہ کہ ان کو منشور بالکل, ان کا مینیفیسٹو بالکل فارم کے ساتھ نہیں تھا. انہوں نے الزام لگایا ہے کہ فلانی جی بورڈ کے جی ایک ذمہ دار جاہد احمد صالح صاحب تھے, انہوں نے بولا تھا بعد میں لانا, تو میں نے بولا میں بعد میں بھیجوں گا. جب میں نے ان سے یہ انکوائری کی جانچ پڑتال کے وقت, بھائی اس کا منشور کیوں نہیں بولا تھا جی, اس نے کہا جی نہیں چھوڑو, یہ مالیہ کا الیکشن نہیں ہے, آپ تو 3 دفعہ الیکشن اور سینئر تجربہ کا یہ ہے, اور آپ بازاروں میں جلوس کے لیے نکل جاتے ہیں جب آپ کو پتہ ہے رولز اینڈ ریگولیشن کا کیا ہے. آپ 3 دفعہ الیکشن لڑ چکے ہیں. یہاں گنڈا گردی ہم نہیں مانیں گے, نہ ہم بکیں گے نہ جھکیں گے. جس کو فیصلہ کرنا ہے کورٹ کے فیصلے کا انتظار کریں, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, جو صحیح ہوگا وہ. اس کے علاوہ ہمارے 2
اور بھی کینڈیڈیٹ جن کا منسوخ کیا گیا ان کا بھی وہی پرابلم تھی, انہوں نے کسی اور کے منسوخ اس کے ساتھ اپنے فارمز کے ساتھ لگائے تھے, جس کا یہی انہوں نے ابھی ذکر کیا کہ بورڈ جو ممبران ہے یا اشفاق صاحب جو ہے یا چیئرمین الیکشن بورڈ ہے بورڈ, یہ کسی اور کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے یا حمایت کر رہے ہیں. اس کے 2 کینڈیڈیٹ منسوخ ہو گئے کہ ان کا بھی وہی پرابلم تھی کہ منسوخ مینیفیسٹو سیم کسی اور کا لگایا تھا اپنا مینیفیسٹو, ان کے بھی ہم نے ریجیکٹ کیا. دوسری بات جو آپ نے مجھے پہلے سوال میں کہی کہ بورڈ جی کسی اور کینڈیڈیٹ کا یہ جی ان کو حمایت کر رہے ہیں, یہ لوگ مجھے صرف ثابت کر کے دے دیا, ہم نے کہاں اس کی ہیلپ کی, ہم نے کہاں اس کی مدد کی, بورڈ نے یا میں نے, میری ذات نے یا میرے ممبران نے, اس کا فارم صحیح تھا, ہم نے ایکسپٹ کیا. اور تیسرا جو ممبر تھا جس کو جب میں نے الیکشن لڑا چیئرمین الیکشن بورڈ بھائی سے, اس نے میرے خلاف تھا, میرے خلاف کینڈیڈیٹ اس نے کھڑا کیا, لیکن اس کے 4 کینڈیڈیٹس تھے, کورنگ کینڈیڈیٹس 2, صرف اس کے فارم صحیح تھے اور ہم نے ریجیکٹ نہیں کی. پھر تو میں اس کو خدا نہ خاصہ ضد سے حسد سے جی اس نے مجھے میرے خلاف امیدوار کھڑا تھا اس کا بھی ریجیکٹ کر, نہیں, اللہ اوپر دیکھ رہا ہے. اس واحد 2 کینڈیڈیٹ ہے جس کے چاروں پہ کیا کہتے ہیں اس کو, چاروں فارمز تھے, چاروں کینڈیڈیٹ الگ الگ مینیفیسٹو فارم بالکل صحیح تھے, ہم نے اسٹینڈ رکھے. اور یہ الزام ہے, اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے ہم نے کسی کو یہ کیا, میں وعدہ کرتا ہوں آپ کے ساتھ میں الیکشن بورڈ سے استعفیٰ دے دوں گا بحیثیت چیئرمین. لیکن الزام لگانا معمولی بات ہے. میں نے ان کو پرسوں جب میں نے لوگوں کو یہ ریجیکشن ان کو کی, میں نے ایک غلطی ان کو بتائی سیلنٹ, لیکن انہوں نے کنفیوژن کیا, انہوں نے لوگوں کو بولا یہ تو ان کا کام تھا, یہ ہمارا کام کیا تھا. اور بھائی میرے آپ لوگوں کو بتائیں نا, ہم نے جو فارم پہلے لیا تھا اس پہ پہلے ہی سیلنٹ سگنیچر تھے, کیونکہ وہ اوریجنل فارم ہے. جو ہمیں ہمارے ڈر کی وجہ سے ہم نے جو ان نے دوسرا فارم حاصل کیا اس پہ کوئی نہیں تھا, وہ ڈپلیکیٹ فارم ہے. وہ لوگ آپ کی وسادت سے میں کہنا چاہتا ہوں, یہ یاد رکھے جو آپ نے دوسرا فارم بھرا ہے وہ ڈپلیکیٹ فارم ہے. وہ اس لیے آپ کو دیا گیا کہ تاکہ آپ حملہ نہ دفتر پہ کرے, ہم لوگوں پہ حملہ نہ کرے, کیونکہ ہمیں اپنی جان بھی پیاری ہے, ہمیں دفتر بھی پیارا ہے, ہمیں ان امیدواروں کے فارمز یہاں تھے جن نے داخل کیے تھے, وہ ہمارے پاس امانت تھے. ہمیں کیا معلوم تھا آپ اس وقت چھین سکتے تھے. بالکل میں نے بولا ان کو فارم دے دو, اور ہماری حکمت ہم نے کیا, ہم نے آپ کو ڈپلیکیٹ فارم دیے, اور آپ کو وہ بھی نہیں پتا چلا کہ ہم نے پہلے کیا لیا آپ کیا لے رہے ہیں. الزام لگانا چھوٹی بات, الزام کو ثابت کرو. بازار میں نکلنا معمولی بات ہے, لوگوں کو کنفیوز مت کرو آپ. میں تاجر بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس کا فیصلہ کریں, جو ان کا فیصلہ ہوگا میرے لیے سب سے زیادہ مقدم ان کا فیصلہ ہے. جناب ناظرین, اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ حالات قابو سے باہر ہو گئے ہیں, اور حالات قابو سے باہر نہیں ہو گئے. غلام حسن صاحب, میں نے حالات قابو سے باہر نہیں ہو گئے, حالات بالکل اچھے ہیں. الیکشن بورڈ حق پر ہے, جو بھی ہے فیصلہ جو ہمارا کیس انہوں نے کورٹ میں کیا ہے, حالات کیوں باہر ہو گئے, قابو سے باہر نہیں, ہمارے قابو میں حالات ہیں ماشاءاللہ. اشفاق صاحب مجھے کہنے ہاں بالکل نہیں, آپ اس کو طرح نہ کہ حالات میں نہیں کہا. اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ حالات جب قابو سے باہر ہوئے ہیں تو ہم نے انہیں جو فارم دیے ہیں دوبارہ فل اپ کرنے کے لیے وہ رجسٹرڈ نہیں تھے. بے شک بالکل, کیونکہ اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ توڑ پھوڑ کا خطرہ تھا, دفتر میں انسیکیورنسی تھی جو یہاں پہ پیدا ہوئی تھی, اس وجہ سے ان کو انہوں نے جو فارم حکمت عملی کے تحت حکمت عملی کے تحت جو فارم دیے ہیں وہ رجسٹرڈ نہیں تھے. تو اس میں بھی انہوں نے یہ نادانی کی ہے کہ فارم جو رجسٹرڈ نہیں تھے وہ بھی بھر کے الیکشن بورڈ کو دیے ہیں, جو وہ بھی غلط بھرے ہیں. قابل قبول تو ہو گئی نہیں, وہ بھی غلط بھرے ہیں. نہیں, اب ایسی غلطیاں بھی ہے جو میں آپ کو میڈیا چونکہ کورٹ میں کیس ہے, ان کو پتا, جو گجے میں وہ غلطیاں بتا رہا ہوں جو ان کو بھی پتا ہے, جو ان کو غلطیاں نہیں پتا ہے, کیونکہ اب عدالت عالیہ میں کیس ہے, وہ وہاں پہ ہم ثابت کریں گے, خود دیکھیں گے. اچھا اشفاق صاحب, سر بتائیں. جب الیکشن کا پروسیس کیا جا رہا ہے جی, تو آئین کی روح سے بالکل ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوتی ہے, بالکل, جس میں نارمز, کرائٹیریا, رولز اور ریگولیشنز بالکل مشتہر کیے جا رہے ہیں. بالکل, تو ایسی کوئی نوٹیفیکیشن آپ نے بالکل میڈیا کے سامنے لائی ہے جس میں کینڈیڈیٹوں کو یہ کہا جا رہا ہے بالکل کہ آپ فلاں پیپر دیجئے, آپ وہ منشور دیجئے, آپ وہ سگنیچر پیپر لیجئے, آپ وہ رجسٹرڈ کا فارم لیجئے,
اور آپ یہ فیس دیجئے اور آپ کا یہ ہونا چاہیے. بالکل. تو ایسا ہوا ہے کیا؟ بالکل جس وقت ہم نے الیکشن کی جو پروسیس شروع کی اس سے پہلے ہم نے بازاروں میں ہر تاجر کے پاس نوٹیفیکیشن کے جو ہم نے اس کو پوسٹر کہے آپ اطلاع عامی کہیں گے, ہم پوسٹرز نہیں کہیں گے, ہم نے ہر تاجر کو وہ تقسیم کروائی الیکشن سے پہلے کہ الیکشن ہونے والا ہے, کیا نارمز ہے, کیسے ہوگا, کیا نہیں ہوگا, اور جو پھر جو اس کے جو نارمز کیا ہونا چاہیے کیا نہیں, یہ اس پہ لکھا ہے. یہ 3 ضابطۂ اخلاق ہم نے اس پہ دیا ہے. اچھا, فارم کے ساتھ بھی اٹیچ ہے؟ فارم کے ساتھ بھی اٹیچ ہے, اسی حساب سے ہم دیکھ بھی رہے ہیں. اور نوٹیفیکیشن بھی اس کا بالکل پہلے نوٹیفیکیشن میڈیا میں آ گیا, ہر ایک اخباروں میں بھی ہے, ہمارے پاس موجود بھی ہے, اخبار پیپرز میں بھی آیا ہے. چلو اس کا ایک کاپی ہم بھی لے رہے ہیں, مگر آئین کے مطابق بجو یہ اس پہ ضابطۂ اخلاق لکھا ہے. نہ یہ فارم, یہ ضابطۂ اخلاق تھومت یہ فارم آز دفتر چیئرمین الیکشن بورڈ بارہمولہ ڈپارٹمنٹل. جی بالکل ٹھیک یہ برائے نام عہدے صدر, یہ صدر سن فارم الگ, اتھے پہ یہ الگ الگ فارم, اما دن دو کن فارم کے لیے الگ, جنرل سیکرٹری کے لیے برائے نامزد عہدہ جنرل سیکرٹری. بالکل ٹھیک ہے جی, بالکل. اس کے بعد جو نارمز اور کنڈیشنز ہے, ضابطۂ اخلاق ہم اس کو کہتے ہیں, وہ بالکل فارم پہ لکھے. اسی کے تحت ہم نے ان سے ڈاکیومنٹس مانگے تھے, کیا مانگے تھے, جو ان کے جو رولز اور ریگولیشن آئین کے مطابق, ہمارا آئین بھی ہے جو ان کو پتہ ہے ہونا چاہیے, ویسے پتہ نہیں جس طرح نے غلطی ہے کہ پڑھے لکھے وہ کر, یہ اس کے تحت بورڈ چلتا ہے, اپنا کچھ نہیں ہے. یہ جناب 10 اس پر اس کے باوجود بھی یہ فارم غلط, اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کو بھی ایز صافی سائڈ میں چھوڑ دیجئے مجھے, آپ چیئرمین, کیا آپ ایسا فارم ایکسیپٹ کر سکتے؟ کیا آپ 10th کا بچہ, آپ کا اگر بچہ پڑھتا ہے, کیا آپ 12th کا اس کو فارم بھرتے ہیں, کیا بورڈ والے آپ کو فارم ایکسیپٹ کریں گے؟ اسی طرح یہی سیم ہے, جس کو 12ویں کا یہ فارم بنا تھا اس نے 10ویں کا فارم بھرا, جس کو 10ویں کا بنا تھا اس نے 12ویں کا بھرا. میں صدر کو فارم بنا تھا صدارت کا, اس نے جنرل سیکرٹری کا فارم بھرا, اور جس کو جنرل سیکرٹری کا بنا تھا وہ صدر. آپ مجھے بتائیں بورڈ کی کہاں غلطی ہے, اور ہم کیوں اپنے سر گنا لیں گے؟ پھر یہ کرتے ہیں یہ جی کسی کی حمایت کر رہے ہیں, کسی کیوں نکالے غلطی, کس کی حمایت کی ہم نے؟ اگر کسی جگہ ہے بتائیں. اور اس پہ انہوں نے ریسپٹ کی ہے, انڈر دس سیریل نمبر ہم نے پریزیڈنٹ فارم حاصل کیا, یہ پہ ایڈ ہوتا ہے یہاں پہ, ان کو پتا ہے, وہ بھی ہمارے پاس ہے, وہ کورٹ میں پیش ہوگا. ہم اس لیے آپ کو پلان دکھا رہے ہیں کیونکہ کورٹ میں کیس ہے, ورنہ جو ہے وہ ہمارے پاس ڈاکیومنٹ, لیکن وہ ہمیں آرڈرس نہیں ہے دکھانے کا. سب کچھ انہوں نے رسید دیا, جو انڈر دس سیریل نمبر ہم نے پریزیڈنٹ فارم حاصل کیا ہے, انڈر دس سیریل نمبر ہم نے جنرل سیکرٹری کا فارم, لیکن جب داخل کرنے کا وقت ادھر ہم الگ ہی چیز دیکھتے ہیں جن کو خود بھی پتا ہے. اب یہ لوگوں کو تاجروں کو کنفیوز کرے, جی بورڈ نے جی یک طرفہ فیصلہ دیا, یہ جی کسی کو حمایت کر رہے ہیں. بھائی آپ کورٹ میں آپ گئے ہیں, کورٹ میں فیصلہ دیکھیں گے, بورڈ غلط ہے یا آپ غلط ہے. بورڈ کی بات نہیں, بورڈ کسی کا نہیں, یہ تاجروں کا 4,500 لوگوں کا بورڈ ہے. یہاں کا چیئرمین بھائی بیلٹ آیا ہے, اور آپ اسی کی عہدے صدارت کے لیے الیکشن لڑ رہے جس کی آپ قیادت کر رہے تھے, اور اسی کے خلاف آپ نے کل گوپال منڈل کے خلاف نعرہ بازی کی, گوپال منڈل بورڈ کے خلاف نعرہ بازی کی. یہ افسوس کی بہت شرم کی بات ہے. اچھا اشفاق صاحب, ایک چیز, یہ ایک سوال ابھر رہا ہے جی, بس الیکشن بورڈ چیئرمین اور الیکشن بورڈ نے جو ان کے فارم ریجیکٹ کیے ہیں جی, پھر ان کو موقع ملا ہے کورٹ میں جانے کا, جی, کیا آئین کی روح سے کوئی اپیل, جو جن کے فارم ریجیکٹ ہوئے ہیں ان کے لیے کوئی اپیل کی مدت, اس فارم کا جو ریجیکشن ہے اس پہ اپیل ان کی ہو سکتی ہے, جیسے کہ الیکشن کمشنر ہوا کرتا ہے اپیل کے لیے, ایک دن یا 2 دن. میری عرض اس اپیل کو یہ جو مسئلہ ہوتا ہے, جو ہمارا الیکشن رکھا ہے کہیں پہ, میری بات سنیں, نہیں آپ کو پتا ہے, اس میں میں بتاؤں گا آپ کو. یہاں پہ جو ہمارا جو بھی ادارہ رجسٹرڈ ہے, میں کشمیر کی بات نہیں کر, پورے ملک کی, ہندوستان کی بات کر رہا ہوں. جو ہمارا ابھی میں نے بتایا ہمارا جو اپلیکیشن ہے کنفیڈریشن آف آل انڈیا ٹریڈرز, ٹھیک ہے, اس کے جو الیکشن ہوتے ہیں وہ بالکل الیکشن کمیشن آف انڈیا کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہے کے تحت ہوتے ہیں, وہ تحت ہوتے ہیں. اسی طرح یہاں بھی یہ ہوتے ہیں. آج تک آپ نے کہیں سنا ہے کسی ایم ایل اے نے فارم بھر دیا, اسمبلی کے لیے فارم بھر دے گئے, پھر اس کے فارم غلط ہو گئے, پھر اس کو موقع دیا گیا کہ اس میں ایسا کوئی رول نہیں ہے. جو رول اینڈ ریگولیشن
कमिश्नर इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया के हैं, वही इसमें भी हमें फॉलो करनी। यहाँ पे गुंजाइश नहीं होती है। हाँ, सिर्फ गुंजाइश ये होती है जिस तरह कोर्ट में गए, कोर्ट फैसला दे सकता है। हम इसमें किसी जगह, इसमें मुल्क में किसी जगह चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया में आप वो आइन पढ़े उनका, जब उधर गुंजाइश नहीं है तो यहाँ कैसे गुंजाइश होगी। बिल्कुल। अच्छा, कहीं ताजरों का ये भी कहना है कि दर पर्दा बातचीत हो रही है, क्या किसके ऐसा साथ हो रहा है? किसके साथ दर पर्दा बातचीत किसके हो रही साथ है? हो रही है? जिन कैंडिडेटों ने फॉर्म भरे हैं, किनके साथ बात हो रही है? रिजेक्ट हुए हैं जी, तो कि वो ताजिर कह रहे हैं कि दर पर्दा इलेक्शन बोर्ड के साथ बातचीत इनकी हो रही है, तो आज नहीं तो इलेक्शन बोर्ड के साथ हो रही है। इलेक्शन बोर्ड पहले मेरी अर्ज सुने, इलेक्शन बोर्ड क्या दर पर्दा बात कर सकते? इलेक्शन बोर्ड चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस का जनाब ये मैंने सिलेक्ट किया है, ये स्टैंड बाय है, जिनके फॉर्म दुरुस्त है, ये रिजेक्ट है। आप जब कोई मेरे से दर पर्दा बात कर, पहले तो मेरे पास बोर्ड है पीछे, कोई किसी फर्द का एक फर्द की बात नहीं है। नंबर एक ना, इसमें गुंजाइश है। अगर मैं दर पर्दा बात भी करता हूँ किसी के साथ, मैं उसको ये भी आश्वस्त, लेकिन किसी में ये नहीं। यहाँ कानून, मैंने पहले अर्ज किया, ये कानून और आइन के मुताबिक हुआ है। जो ये चीज करेगा या सोचेगा कि मैं इलेक्शन बोर्ड के साथ दरपर्दा बात करूंगा या लोगों में आपा डाली गई है, ऐसा कुछ नहीं है। ना बोर्ड किसी के साथ दरपर्दा बात करेगा, ना हो सकती है, ना उसका कोई नतीजा आ सकता है। ना बोर्ड में इतने कोई आईनी तौर पावर्स है कि वो फिर शायद बहाल कर सके किसी को, या वो जहन से निकाले। चाहे मैं चेयरमैन होगा या कोई तारिक साहब हो, कल कोई सा भी हो, बोर्ड के चेयरमैन को इतने हुकूक है जितना उसको आइन कहता है। आइन के बगैर वो कोई कुछ नहीं कर सकता है। दरपर्दा ये बात जो है बिल्कुल अफा डाली गई है। बोर्ड में कोई ऐसी पावर्स ही नहीं है कि वो किसी को बहाल कर सके। अच्छा, कैंडिडेट का ये कहना है कि ऑल इंडिया लेवल पे जो इलेक्शन बोर्ड है, जो इलेक्शन कमिश्नर है, उनके आइन में ये भी लिखा गया है कि कैंडिडेट क्रिमिनल नहीं होना चाहिए जी, कैंडिडेट करप्ट नहीं होना चाहिए, करप्शन केसेस नहीं होने चाहिए, कैंडिडेट डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल, और कैंडिडेट बेईमान भी नहीं होना चाहिए। सही, वही ऐसा है कुछ आपके आइन में? ये क्राइटेरिया है, ये नॉर्म्स है कि कैंडिडेट सियासी भी नहीं होना चाहिए। कैंडिडेट ये जो गैर सियासी इदारा है, जी जी, कैंडिडेट सियासी भी पॉलिटिकली भी एक्टिव नहीं होना। शायद उनने नॉर्म्स इसके नहीं पढ़े जो इसके साथ ज़ाब्ता एक्ट मैंने लिखा है। पहले तो कैंडिडेट के लिए मस्ट ये है कि वो व्यापार मंडल या ट्रेडर्स फेडरेशन का बुनियादी मेंबर होना चाहिए। ठीक है जनाब? जी जी। उसके लिए व्यापार मंडल ने हर एक को सर्टिफिकेट दिए जो कि ये थे सब बुनियादी मेंबर थे, इसमें कोई शक। बारामूला व्यापार मंडल का गैर सियासी तशक्कुस को बरकरार रखूंगा। ठीक है सर? इसके गैर सियासी किरदार को मजीद मुस्तकम करने का पाबंद रहूंगा। मुझे दौरान इलेक्शन अपने तौर से किसी भी किस्म का सियासत का उजागर न करूंगा, न ही किसी जमात के साथ अपनी वाबस्तगी जतलाऊंगा। या आप देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, ये हमारा आइन कह रहा है, उसी के ये पॉइंट्स हमने इसमें, ताकि ये लोग इस पे साइन करें, जिस पे उन्होंने बहुत सारे ऐसे फॉर्म है जो कंडीशंस पे साइन भी नहीं किया। बिल्कुल, वो कोर्ट में हम दिखाएंगे। इलेक्शन के मुहिम के दौरान किसी भी तरह जात पात, रंग व नस्ल, फिरका बंदी या ग्रोह बंदी जिससे आपसी मुनाफरत का अंदेशा हो फैलाने की कुछ जुबानी या तहरीरी तौर नहीं करूंगा। मुजीर साहब का ओहदेदार बारामूला व्यापार मंडल का कामकाज के तनकीद या तारीफ करने का पूरा हक महफूज रखता है, लेकिन किसी भी तौर जाती हमले से परहेज करूंगा। आप जो जहां पे अब ये इस पे सब लिखा है, जो करप्ट या जो, मेरी अर्ज सुनिए आप, अगर इनको लगता है कि कोई करप्ट है, कोई कैंडिडेट डिफॉल्टर है, कोई चीज, या जो आप कह रहे हैं कि उसको एफआईआर है, ये जो इस वक्त रिजेक्ट हो गए हैं, इस प्रूव का हारान सिलेक्ट करना पात जनान तारीफ कराए जनाब से जैसा बचुन का है तीस गुमन गुश। अगर इनको ऐसा लग रहा था तो ऐसा कोई कैंडिडेट हमारे में ऐसा है जिसको स्टैंड बाय, जो करप्ट है या डिफॉल्टर, उसके लिए टाइम था इनके पास। मेरे पास एप्लीकेशन लेते, जब मैं उसको खड़ा रखता विद प्रूफ रखता, तो मैं बोर्ड जिम्मेदार था। मैं इस वक्त शाल चले बठन लो वनस वो करो जनाब, अगर हमिस पे इज्जत रेजी करनस वो करो इस पर इज्जत रेजी डिफॉल्टर थे वो चिपट। अगर वो इस वक्त लाते भी, वो एक्सेप्ट नहीं होगा, क्योंकि फार्मर्स का तो फैसला हो गया है। हाँ, अगर इनमें इतना अच्छा था, इनको इससे पहले लाना था, जांच पड़ताल से पहले या इलेक्शन के दौरान फार्म भरने, जनाब फलानी कैंडिडेट है, इसके डिफॉल्टर है या करप्ट है या कोई सियासी वाबस्तगी है इसके, मुझे विद प्रूफ देते, फिर इलेक्शन बोर्ड का फैसला देते। इस वक्त आप ये कह रहे हैं या कोई ताजिर कह रहा है, उसका कोई मकसद नहीं है, वो तो इज्जत रेजी के सिवा कुछ नहीं है। मैं ये कहता हूँ नाज़रीन, यहाँ पे मुझे बोर्ड में एक बदकिस्मती से मेंबर देखा जिसका मामूली उसने सियासत का हमें इलेक्शन बोर्ड में आला फेसबुक पे मामूली उसने कि मैं जी फलानी सियासी पार्टी, दूसरे दिन में उसको मैंने सेंड किया, मैंने कहा आप जाइए, ये सियासी इदारा
یہ بورڈ کی میں بات کر رہا ہوں. میں اس کو آپ جائیے, یہ سیاسی ادارہ نہیں ہے. اب تو امیدوار کی تو بات ہی نہیں ہے. ناظرین, یہ ہیں اشفاق صاحب جو بارہمولہ الیکشن بورڈ کے چیئرمین ہیں ٹریڈرز فیڈریشن کے, اور انہوں نے جو جوابات دیے ہیں بڑی بے باکی سے دیے ہیں, بڑی خوبی سے دیے ہیں, اور ان کا دعویٰ ہے کہ اگر وہ کینڈیڈیٹ جن کے فارم ریجیکٹ ہوئے ہیں یہ ثابت کریں گے کہ الیکشن بورڈ نے کہیں سے جانبداری سے کام لیا ہے, کہیں انہوں نے فیوریٹزم کا کام کیا ہے, تو پلیٹ فارم ہے سامنے ہے آپ کے, آپ شکایت لے کر کے آئیے, مگر آپ حقیقت میں جو جائز ہے, جو سچ ہوگا سامنے لائیے. یہ اشفاق صاحب کا کہنا ہے کہ پھر جو سچائی ہوگی وہ ایکسیپٹ کی جائے گی, مگر جھوٹ موٹ کی باتیں تو پیچھے نہیں ہونی چاہیے. اور جو معاملہ عدالت میں بھی چلا گیا ہے, اب عدالت کا فیصلہ جو بھی آئے گا وہ مقدم منظور ہے, وہ مقدم ہوگا, سبوں کو منظور ہونا چاہیے. بالکل بالکل سبوں کو منظور ہے. ہمیں تو سب سے پہلے ہم یہ کہیں گے ہمیں تسلیم ہوگا. ہاں ہاں, اس کے باوجود میں بھی اگر آپ کی جو باتیں ان میں دم ہے, وہ حقیقت میں سچ پر مبنی ہے, تو آپ سامنے لے کر آئیے, اور سامنے لے کر کے وہ ٹائم چلا گیا, وہ عدالت میں لے جائے, وہاں ثابت کریں. اب چونکہ ہمارے سامنے ہم نہ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں, نہ ہمارے پاس ایسے کوئی پاور ہے کہ ہم عدالت میں جب کیس ہوگا, سب جوڈیشن کیس ہے, سب جس کو ہمیں کچھ ثابت کرنا ہے ہم بھی کورٹ میں سے, چونکہ یہی کورٹ میں چلے گئے, ہم عدالت عالیہ میں نہیں گئے, یہ گئے, ان کا جمہوری حق تھا. جو بھی اب کسی کو چاہے الیکشن بورڈ کو کچھ ثابت کرنا ہے یا ان کو ثابت کرنا ہے, یا کسی اور کینڈیڈیٹ کو بھی, یا کسی اور تاجر کو بھی, وہ بالکل کورٹ عدالت عالیہ میں جائیں, وہاں ثابت کرے, ہمیں تسلیم ہوگا. اگر ہم کسی جگہ غلط ہے تو باقی جو عدالت عالیہ کا فیصلہ ہوگا وہ ہمارے سر آنکھوں پر, ہمیں ہمیشہ تسلیم, وہ کسی کے خلاف بھی ہو, ان کے خلاف ہو, ہمارے خلاف ہو, ہم اس کو تسلیم کریں گے. ناظرین, یہی میسج ہے آخری اشفاق صاحب کی, جو بھی ہوگا اب وہ عدالت میں ہوگا, عدالت عالیہ میں ہوگا. بالکل. اس کے ساتھ آپ سے شکریہ, مہربانی, عزت.